अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? आप ठीक है? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। काफ़ी दिन हो गए मैंने नई वीडियो नहीं बनाई। उसकी वजह ये थी कि मैं काफ़ी मसरूफ़ था। आजकल आपको पता है कि डिपार्टमेंट्स में और क्लिनिक्स में काफ़ी रश होती है, मरीज़ ज़्यादा होते हैं, तो उसके लिए जो है टाइम निकालना बहुत मुश्किल होता है। आज जो टॉपिक मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है और बहुत ज़्यादा ही आम है बच्चों में। अगरचे कि वैक्सीन हुकूमत ने लगाया था, लेकिन इसके बावजूद जो है बहुत सारे बच्चों को खसरा, यानी जिसको हम इंग्लिश और मेडिकल वर्ड में मीसल्स बोलते हैं, बहुत ज़्यादा हो गया है। इसकी कुछ चंद इलामात आपको मैं बताऊंगा, जो शुरू की इलामात होती हैं और जो इसकी सीवियरिटी में जो इलामात होती हैं, और इसका टाइम ड्यूरेशन भी आपको बताऊंगा। तो आपसे सबसे पहले गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों तक इसकी मालूमात पहुंचती रहे। तो चलें दोस्तों, शुरू करते हैं। मीसल्स यानी खसरा एक वायरस की वजह से होता है, जिसे पैरामाइक्सो वायरस कहा जाता है। इसके असर के बाद बच्चों में अक्सर ऐसी इलामात नमूदार हो जाती हैं, जैसा कि आंखें ख़राब हो जाती हैं, सुर्ख हो जाती हैं, उनको स्नीजिंग शुरू हो जाती है, यानी उनको छींकना बहुत आता है। वो बहुत ज़्यादा छींकते हैं, सुबह और शाम बहुत ज़्यादा छींकते हैं। इसके अलावा हल्की हल्की सी खांसी शुरू हो जाती है और उसको बुखार हो जाता है। बाज़ बच्चों को तो हाई फीवर रहता है, बाज़ बच्चों को हल्का हल्का बुखार मुसलसल रहता है। उसको अगर आप कोई पैरासीटामोल या कोई एनाल्जेसिक या एंटीपायरेटिक दवाई दें तो उसमें वक्ती तौर पे तो फ़र्क आ जाता है, लेकिन दोबारा से वही कंडीशन हो जाती है। इसके कुछ चीदा चंद इलामात और ऐसी हैं जो मैं आपको बताना ज़रूरी समझता हूँ कि फीवर के साथ साथ, आँखों के ख़राब होने के साथ साथ, खांसी के आने के साथ साथ, छींके आने के साथ साथ जिस्म पर जो है रैशेस की तरह छोटे छोटे दाने निकल आते हैं। अक्सर बच्चों के एकदम मुंह पे, यानी ये जो चीक्स होती हैं, चीक्स यहाँ पे, या फिर ये जो माथा होता है यहाँ पे एकदम से नमूदार हो जाते हैं, यानी स्किन रैशेस नमूदार हो जाते हैं। ज़्यादातर बच्चों का हम देखते हैं कि उनके पेट में नमूदार होते हैं, पूरा पेट एकदम से भर जाता है और उनको इचिंग महसूस होती है, यानी उनको खारिश महसूस होती है। बच्चे जो है वो जलन महसूस करते हैं, वो उनका मूड जो है वो चिड़चिड़ापन उनके मूड में आ जाता है, इरिटेबल मूड जिसे हम बोलते हैं। इस वायरस की यही जो इलामात है ये सबसे आम है और अक्सर जो है ये पाई जाती है। और क्रिटिकल केसेस में तो ये भी होता है कि मुंह जो है वो पक जाता है अंदर से। ऑफ्टस अल्सर्स हम उसे कहते हैं, या माउथ सोर्स बोलते हैं हम इसको। तो सोमाटाइटिस भी हम देखते हैं बाज़ बच्चों में। इसके अलावा बच्चों में हम अक्सर देखते हैं कि उनका जीआईटी ट्रैक जो है डिस्टर्ब हो जाता है, यानी उनको पेट में मरोड़ आनी शुरू हो जाती है, पैचेस होते हैं, उनको नाज़ी होता है, उनकी मतलब केमतली होती है, बाज़ बच्चों को उल्टी होती है और खाने पीने को तबीयत नहीं होती, और बच्चा जो है वो लागर और कमज़ोर हो जाता है, बहुत सी मतलब फैटीग महसूस करता है, पैलर आ जाता है उसमें, यानी बच्चा जो है वो आपको पीला नज़र आएगा, मतलब वो पीला पड़ जाता है। ये जो इलामात हैं ये खसरे की चीदे इलामात हैं जो मैंने आपको बता दी है। इनका टाइम इंक्यूबेशन पीरियड होता है और ये अपना टाइम जो है वो निकालती है और फिर उसके बाद जो है ख़त्म होती है। लेकिन चूँकि ये सिवियरिटी की तरफ जाती है तो हमें चाहिए कि हम डे फर्स्ट से ही इसको और ट्रीटमेंट जो है बच्चे की हम स्टार्ट करें तो वो ज़्यादा बेहतर होता है। ट्रीटमेंट के दौरान ये खुद ब खुद निकल जाती है, मतलब लोगों का आम अल्फाज में लोग कहते हैं कि यार इसको बाहर निकलना चाहिए तो अच्छा रहता है। तो हमने तो जब भी ट्रीटमेंट स्टार्ट की है बच्चों की, तो वो उनका जो है खसरा बाहर निकल आता है और जो है वो बच्चे को ज़्यादा जो है सिम्टम्स नहीं होती, खसरा भी निकल आता है, बच्चा जो है कुछ दिनों के अंदर ठीक भी हो जाता है। अगर बच्चा क्रिटिकल केस में चला जाता है तो फिर उसके लिए फिर हमें जो है उसकी इम्यूनोथेरेपी करनी पड़ती है, मतलब उसको हम ड्रिप वगैरह लगाते हैं,
انجیکشن اینٹی بایوٹک وغیرہ ہم مطلب اس کو اورلی جو سیرپ وغیرہ ہم دیتے ہیں، شربت وغیرہ استعمال کرنے کے لیے، پھر ہم انجیکٹیبلس بھی آ جاتے ہیں، اور اس کا ڈائٹ اور نیوٹریشن پہ ہم زیادہ توجہ دیتے ہیں کہ اس کی امیونٹی جو ہے وہ جسم میں بحال ہو جائے، بیماری کے خلاف جو ہے وہ طاقت آ جائے، تاکہ بیماری جو ہے مطلب یہ جو خسرہ ہے یہ اس کی مطلب یہ ہے کہ اس کی جان چھوڑ دے۔ ایک مرتبہ یہ بخار جب ہوتا ہے تو اس کے بعد جب یہ ختم ہوتا ہے تو انسان کے جسم میں اس بیماری کے خلاف طاقت پیدا ہو جاتی ہے، یعنی امیونٹی جو ہے وہ اس بیماری کے خلاف اسٹرانگ ہو جاتی ہے، پھر دوبارہ کے لیے یہ بیماری بچے کو یا بڑوں کو نہیں ہوتی۔ بڑوں کو اس وجہ سے ہوتی ہے کہ انہوں نے بچپن میں یہ بیماری گزاری نہیں ہوتی، اور بچوں میں اکثر ہوتی ہے کیونکہ یہ وائرس ہے اور اکثر جو ہے یہ پایا جاتا ہے، تو اس وجہ سے ہو جاتا ہے، اور ویکسین بھی اکثر میں دیکھے کہ اس میں ناکامیاب ہوتے ہیں۔ میں آپ کو کچھ چند ادویات بتاتا ہوں جو آپ گھر میں لوکل استعمال کر سکتے ہیں۔ بچوں میں جو ہے آپ اینٹی بایوٹک میں سب سے اچھی جو دوائی آتی ہے وہ آتی ہے جیسا کہ آگمنٹن کی سیرپ آتی ہے، 156 ملی گرام میں بھی آتی ہے اور 312 ملی گرام میں بھی آتی ہے۔ 312 بڑے بچوں کے لیے ہوتی ہے اور 156 چھوٹے بچوں کے لیے ہوتی ہے، اس کا آپ استعمال کریں۔ اس کے علاوہ آپ کیلپول پلس والی 6+ والی سیرپ لیں، بڑے بچوں میں 2 چمچ استعمال کر لیا کریں، چھوٹے بچوں میں چمچ استعمال کر لیا کریں۔ اس کے علاوہ آپ نے اینٹی الرجی کی ٹیبلٹس جو ہے وہ آپ اینٹی الرجی کی جو سیرپ ہے جیسا کہ ٹی ڈے کے نام سے آتی ہے، اس کی 1 چمچ جو ہے وہ بچوں میں چھوٹے بچوں میں رات کو آپ استعمال کریں، بڑے بچوں میں 2 چمچ یا پھر صبح شام استعمال کریں 1 چمچ۔ تو ٹی ڈے کے علاوہ زیرٹک کے نام سے آتی ہے، ریجکس کے نام سے آتی ہے، تو یہ اچھی کمپنیوں کے اچھے برانڈ ہیں، یہ آپ نارملی استعمال کریں۔ اگر بچے کو خدا نخواستہ آپ سمجھتے ہیں کہ بھائی مطلب فرق افاقہ نہیں ہوتا، پھر آپ اس کو کلینکل ٹرائل ضرور دیں، یا پھر اس کو کچھ دن کے لیے ایڈمٹ کروا دیں، تاکہ اس کی جو ہے امیونٹی تھراپی بھی شروع ہو جائے اور ساتھ میں جو ہے اس کو انجیکشن بھی بر وقت لگتے رہیں۔ تو آج جو میں نے آپ کو معلومات دی ہے یہ انتہائی اہم ہے، اس کو آپ ذہن نشین کر لیں۔ اس میں اچھا یہی رہتا ہے کہ آپ بچوں کو سٹارٹ ہی سے انڈا ابال کے کھلایا کریں، آپ اس کو فروٹ پہ لگائیں، فروٹ زیادہ دیں، ان کو جوسز وغیرہ زیادہ پلائیں۔ تو اس کے علاوہ جو ہے دوسرے بچوں سے ان کو دور رکھیں، کیونکہ اگر یہ وائرس ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ پھیلتا ہے، مطلب ایک بچے کو ہوا تو گھر میں باقی بچوں کو بھی اکثر ہو جاتا ہے، اور اس کا بہت زیادہ احتیاط کریں۔ آج جو میں نے آپ کو معلومات دی ہے دوبارہ ذہن نشین کر لیں کہ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اور اس کی جو علامات ہے یہ انتہائی اہم ہے، آپ اس کو ذہن نشین کر لیں۔ اور جو ہے آپ کے گھر میں کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے آپ کے کسی بھی بچے کے ساتھ تو فوراً اس کی ٹریٹمنٹ گھر میں کریں، اگر ہوتا ہے پاسبل ہے تو، اگر آپ کو پاسبل نہیں ہے تو وہ کسی بھی اچھے پریکٹیشنر، کسی بھی اچھے رجسٹرڈ میڈیکل پریکٹیشنر سے اس کا جو ہے وہ آپ کو ٹریٹمنٹ شروع کر دیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ سے حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم۔